جی अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जी डॉक्टर शफीउल्लाह खान और आप देख रहे हैं अलसेफ होमियो। व्यूअर्स, एनीमिया जिसे हम खून की कमी भी कहते हैं, दुनिया भर में 2 बिलियन के करीब लोग इस मर्ज में मुब्तला हैं, जिनमें ज़्यादातर औरतों की रेशो है। तो आज इस पर बात करेंगे और इसके बारे में मैं आपको 5 ऐसी गोल्डन रेमेडीज़ होम्योपैथिक के बताऊंगा कि जिससे एनीमिया बहुत जल्द ट्रीट हो जाता है विदाउट अफेक्टिंग द डाइजेशन प्रोसेस। यानी अक्सर अगर आपने देखा हो कि और जो आयरन के प्रिपरेशन है तो उसमें गैस्ट्रिक टॉलरेंस यानी उसको मैदा या हमारी आंतें उसको बर्दाश्त नहीं कर सकती, जबकि होम्योपैथिक की रेमेडीज़ ऐसी हैं कि उसमें ये प्रॉब्लम नहीं होती और सेफ एंड स्मूथली पेशेंट की एनीमिया ट्रीट हो जाता है। लेकिन दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आपकी नॉलेज में इजाफा हो सके। दोस्तों, एनीमिया की जो बहुत आसान लफ्ज़ों में कोई डिफिनीशन हो सकती है तो वो ये है कि खून में सुर्ख ज़रात इतने कम हो जाते हैं कि जिस्म की बाफ्तों तक न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन पहुंचाना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। जब इन इलाकों पर ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंचेंगी ड्यू टू द लेक ऑफ हेमोग्लोबिन, कि हेमोग्लोबिन उसमें कम होगा तो वो ज़रात में ताकत नहीं होगी, वो नहीं पहुंचेगी, तो इंसान दिन ब दिन कमज़ोर और बीमार होता चला जाएगा। तो दोस्तों, देखते हैं कि वो कौन सी अलामात हैं कि हमें उससे पता चल सकता है कि पेशेंट एनीमिक है, यानी पेशेंट में खून की कमी है। इसमें चेहरा और जिल्द पीले पड़ जाते हैं, दिल की धड़कन बेतरतीब होती है, कभी तेज़ कभी स्लो, ठंडे पसीने आते हैं, चक्कर आते हैं, कानों में आवाज़ें आती हैं और जर्नली फटीग सी होती है, थकावट, वो दिमागी भी होती है और साथ में जिस्मानी भी होती है। तो दोस्तों, इसके लिए होम्योपैथिक के 5 गोल्डन रेमेडीज़ हैं। पहली मेडिसिन दोस्तों फेरममेट है। फेरममेट 30 आप उन मरीज़ों को दे सकते हैं कि जिनका चेहरा पीला हो, जिल्द पीली हो, साथ में उनको चक्कर आ रहे हों, सांस की तंगी हो, यानी सांस कभी फूलता है, थोड़ा सा चलता है तो सांस फूलने लगती है, और बिलखसूस उन औरतों के लिए ये फेरममेट 30 बेहतरीन दवाई है कि जिनको हैज़ या नफास की वजह से खून का ज़्यादा ज़ाया और ज़्यादा अरसे तक उनसे खून का ज़ाया होता रहे, यानी उसका फ़्लो भी ज़्यादा हो और ड्यूरेशन भी ज़्यादा हो। तो ऐसी औरतों को फेरममेट अगर आप देंगे तो उसकी वजह से उनका एनीमिया बहुत बेहतरीन तरीके से ठीक हो जाएगा। फेरममेट के मरीज़ों में एक चीज़ और भी याद रखें कि इनके कानों में भी घंटियाँ सी बजती रहती हैं। दूसरी मेडिसिन चाइना 30 है। चाइना 30 के लिए एक बड़ी बात आप जहन में रखें कि जिस्म से खून का ज़ाया हो जाना, चाहे एक्सीडेंट हुआ है, ट्रॉमा हुआ है और जिस्म पर ज़ख़म पड़ गए और उससे इतना एक्सेसिव खून चला गया है कि पेशेंट बेहोशी में चला गया है, या वो औरतें जिनमें मंथली साइकिल्स और बच्चे की पैदाइश के बाद जो मसले ब्लीडिंग के होते हैं वो ज़्यादा हों मिकदार में भी और अरसे में भी, कि 7 के बजाय 10 दिन हो रहे हैं, 35-40 दिन के बजाय वो 2 महीने पे चले गए, तो इस तरह अगर ये मसला है तो वो भी चाइना से बहुत बाअहसन तरीके से ठीक। इसके बाद जो दवाई आती है दैट इज़ नेट्रम्योर। नेट्रम्योर 200 ताकत उन मरीज़ों को आप दे सकते हैं कि जिनको हिस्ट्री ये हो कि उन्होंने एलोपैथिक या किसी और तरीके से एंटी मलेरियल दवाई खाई हो या कुनैन का बेतहाशा इस्तेमाल किया हो और उसकी वजह से उनकी खून की कमी आ गई हो, तो ऐसे एनीमिया को नेट्रम्योर ट्रीट करता है। दूसरी बात इसमें यह है कि
دیرینہ غم یعنی بہت پرانا غم جو مریض دل پر لے لیتا ہے اور اس کی وجہ سے اس کے میٹابولک فنکشنز کمزور ہو جاتے ہیں اور اس کا انیمیا ڈیولپ ہو جاتا ہے، تو ایسے پیشنٹ کو بھی آپ نیٹرمیور دیں گے تو اس کا انیمیا ٹریٹ ہو جائے گا۔ اور نیٹرمیور کے مریض کو آپ ایسے بھی جج کر سکتے ہیں کہ اگر اس کو آپ دیکھیں تو وہ بڑا مریل سا ہوگا، کمزور سا ہوگا اور اس کے جسم پر گوشت نہیں ہوگا، اور نیٹرمیور کے مریض کا جو دل ہے وہ بھی بہت تیزی سے دھڑکے گا۔ تو یہ وہ علامات ہیں کہ جس پر آپ نیٹرمیور 210 قطرے صبح نہار آدھی پیالی پانی میں دن میں ایک بار دیں گے تو اس کا انیمیا ٹریٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو میڈیسن ویورز آتا ہے لسٹ میں وہ ہے فیرم فاس 6X۔ فیرم فاس 6X ہیموگلوبین کو بڑھاتا ہے، اور حمل کے دوران اگر عورتیں اس کو استعمال کرتی ہیں تو انہیں ڈیلیوری کے ٹائم بہت سی پیچیدگیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، کیونکہ جو ڈیتھ ریٹ ہے ڈیلیوری کے ٹائم اس میں سارے فیکٹرز میں اینیمیا بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ عورتوں میں خون کی اتنی کمی ہوتی ہے کہ جب ڈیلیوری میں وہ خون زیادہ ضائع ہو جاتا ہے تو اسی کی وجہ سے حرکت قلب بند ہو جاتی ہے۔ تو یہ فیرم فاس میں ایک یہ کمال بھی ہے کہ ویسے ہی عورتوں میں اگر حیض و نفاس کی وجہ سے بلیڈنگ ایکسیسیو ہو رہی ہے اور بہت دنوں تک ہو رہی ہے تو یہ فیرم فاس اس کو روکتا بھی ہے اور ساتھ میں اینیمیا کو ٹریٹ بھی کرتا ہے۔ فیرم فاس میں ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ ایسے مریضوں کو ٹھنڈے پسینے آتے ہیں۔ آخری میڈیسن جو اس گروپ میں ہے وہ ہے الفالفا کیو۔ دوستو یہ ڈائریکٹلی تو آپ اس کو نہیں کہہ سکتے کہ انیمیا کی دوائی ہے، لیکن یہ جو فنکشن کرتا ہے اس سے باڈی کے تمام جو کمیاں ہوتی ہیں وہ پوری ہو جاتی ہیں، کیونکہ الفالفا کیو بھوک لگاتی ہے اور پھر انسان جب کھاتا ہے تو اس کا ہاضمہ کو تیز کر دیتا ہے، تو وہ ہضم کرتا ہے اور وہ خوراک پھر اس کا جزو بدن بنتا ہے۔ تو اس لحاظ سے اگر آپ الفالفا کیو 10 قطرے صبح دوپہر شام اپنے پیشنٹ کو دیں گے تو بھی اس کا انیمیا ٹریٹ ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ٹاپک، انیمیا اور اس کی 5 گولڈن ہومیوپیتھک ریمیڈیز۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ میں آپ کو آخر میں ایک فوڈ ٹپ بھی دیتا ہوں، اور وہ فوڈ ٹپ کے لیے آپ کو میں چارٹ پر لے کر جاؤں گا، وہاں آپ دیکھ لیں کہ وہ کون سی ڈائٹس ہیں جن سے انیمیا ڈائٹ کے تھرو بھی ٹھیک ہوگا۔ تو چلتے ہیں چارٹ کی طرف۔ اس میں جی سی فوڈز ہیں، بلو فش ہے، ریڈ میٹ ہے، لینٹل ہے، چک پی ہے، ٹوفو ہے، اور سن فلاور اور پمپکن سیڈز۔ یہ 1 اسپون فل سیڈ اگر وہ کہتے ہیں پر ڈے آپ لیں تو آپ لوگوں کی خون کی کمی بھی پوری ہو جائے گی۔ نٹس ہیں، نٹس آپ جانتے ہیں ڈرائی فروٹس ہیں، اور کیرٹس ہو گئیں، ایووکاڈوز ہو گئی، سٹرس فروٹ ہو گئے، اور بوائلڈ اسپائنچ، ساگ جسے ہم بولتے ہیں اپنے اس میں، تو یہ چیزیں ہیں۔ اچھا تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس سے نالج حاصل کیا ہوگا اور آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کا بٹن دبا دیں اور شیئر کر دیں اپنے فرینڈ اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ تاکہ ان کو بھی یہ مفید معلومات مل سکیں۔ چلتے ہیں، ملتے ہیں کسی ایسے ہی اچھے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔